उसकी बॉडी इतनी ज़्यादा अखड़ी हुई थी, आप यकीन माने हमें 2 से 3 घंटे लगे उसकी टाँगें सीधी करते हुए, क्योंकि अपनी आँखों से देखा उसका जबड़ा, उसके दाँत, उसकी ज़ुबान, उसकी पूरी बॉडी मैंने अपनी आँखों से देखी। मेरे से बात करती थी, मुझे कहती थी मुझे पैसे भेजो, मुझे ज़रूरत है यहाँ पे, मुझे पैसे नहीं देते। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलिक और मैं इस वक्त सानिया जहरा के घर मौजूद हूं और मेरे साथ सानिया की बहन मौजूद है। सानिया को आज इस दुनिया फ़ानी से कूच किए तकरीबन 25 दिन होने वाले हैं, लेकिन सानिया के जो मुल्ज़मान हैं, सानिया के जो कातल ससुराल वाले हैं, दनाते फिरते हैं, लेकिन अभी भी उनको रिलीफ दिया जा रहा है। पुलिस अभी भी इन मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने के लिए, इन मुल्ज़मान की ज़मानतें खारिज करवाने के लिए कोई अमली तौर पर कार्रवाई नहीं कर रही। लेकिन आज की हम इस वीडियो में आपके साथ वो ऐसी बातें बताएंगे जो सानिया जहरा पर, उस घर में उनकी तरफ से जो उस पर बेईमाना तशद्दुद किया गया और फिर उसके बाद उसको किस तरह से कत्ल करके पंखे के साथ लटकाया। सानिया की बहन से बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि जब इन्होंने अपनी बहन की लाश को देखा तो उसकी हालत क्या थी, फिर इन पर क्या क़यामत गुजरी थी। अस्सलाम वालेकुम। बहना, क्या नाम है आपका? ज़ैनब, मुझे बताइएगा कि आपको जब पता चला कि आपकी बहन को कत्ल कर दिया गया या उसने खुदकशी कर ली है, तो आप जब सानिया के घर गए थे जहां उसका ससुराल था, तो वहां क्या हालात थे? पहले तो हमें घर में घुसने नहीं दिया उन्होंने। जो अली रज़ा था वो बाहर खड़ा था, वो हमें घर में नहीं आने दे रहा था। हमने शोर मचाया वहाँ पर कि हमारी बेटी, मेरी बहन मर गई है, तो हमें जाने दें अंदर, एटलीस्ट अंदर तो जाने दें, हमें उसकी लाश तो उठाने दें। हमें अंदर नहीं जाने दिया। खैर हम किसी न किसी तरह पुलिस के ज़रिए हम अंदर गए। अंदर जाके देखा कोई भी नहीं था घर में, सारे अपने अपने कमरों में लॉक करके नहीं बैठे हुए थे, सारे सो रहे थे। आपको दरवाजे पर किसने रोक लिया था जो अंदर नहीं जाने दे रहे थे? अली रज़ा था और उसके कुछ बंदे थे। जी, काफ़ी सारे बंदे थे वहाँ पर, रैंडम, जो हमने नहीं कभी देखे हुए। उन लोगों ने हमें रोक लिया था, हमने शोर मचाया, पुलिस आई वहाँ पे, पुलिस हमें अंदर लेके गई थी फिर। अच्छा, जब आप अंदर गए जिस कमरे में, सानिया की जो तस्वीर वायरल हुई है, जो पूरी दुनिया ने देखी है, और फिर उसके बाद जो है एक ही आवाज़ है कि इन जालिमों को, इन कातलों को माफ़ी ना दी जाए, तो वो वाकई आपको लगता था कि सानिया ज़हरा ने खुदकशी की है? जब हमने देखा ना उसको लटका हुआ, मतलब कोई जाहिल भी देखेगा ना तो वो कहेगा ये खुदकुशी नहीं है। खुदकुशी का अब हमें भी पता है, इतनी तो नॉलेज हर किसी को होती है कि खुदकुशी जब ये नीचे कोई सहारा ना हो, जब कोई जमीन या कोई चीज ना हो सहारा देने वाली, तो वो गर्दन की वो हड्डी वगैरह पीछे की या आगे की कोई टूटती है, उससे जान निकलती है। वो बैठी हुई थी, उसकी गर्दन से ही उसका दुपट्टा इतना लाइटली बंधा हुआ था ना कि इजीली उतर आया था वो दुपट्टा। लेकिन जब उसकी बॉडी थी फुल अकड़ी हुई थी, उसकी बॉडी इतनी ज़्यादा अकड़ी हुई थी, आप यकीन माने हमें 2 से 3 घंटे लगे उसकी टाँगें सीधी करते हुए। और उस पे उसकी अच्छा मेरी बहन, आपने बताया कि उसकी बॉडी अकड़ी हुई थी, जो हाथ हैं उसकी मुट्ठियां बंद थी, जिस्म उसका जो है वो टेढ़ा मेढ़ा था, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ऐसा कुछ भी नहीं आया। जबकि मैंने पिछली दफ़ा आप लोगों के इंटरव्यू किए तो उसमें जो जिन्होंने गुस्ल दिया था उनका ये कहना था कि हमने जब गुस्ल दिया तो उसके जिस्म पर तशद्दुद के निशान थे, लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर किसी भी जगह पर या किसी भी जिस्म के हिस्से को जो है वो निशानदही नहीं की गई कि कहीं पर निशान था। तो आप किस तरह से कह सकते हैं कि जी उसको पहले तशद्दुद किया था या फिर उसने खुदकशी की थी? मैं आई विटनेस हूँ। मैं पोस्टमार्टम पे भी हम यकीन नहीं करते। हमने क्योंकि अपनी आँखों से देखा उसका जबड़ा, उसके दाँत, उसकी ज़ुबान, उसकी पूरी बॉडी मैंने अपनी आँखों से देखी थी। जितने उसके नील थे ना, आप यकीन माने कि गिनते-गिनते हमें सुबह हो जाए। इतने उसके पेट पे निशान थे, उसकी आँख के नीचे। अब पिक्चर होगी, आप लोग पिक्चर में गौर करना, उसकी आँख के नीचे भी निशान थे। उसका जबड़ा टूटा हुआ था। अच्छा, मुझे बताएं, आप बहन थी सानिया की, यकीनन सानिया के साथ आपकी कभी ना कभी तो मुलाकात या बात होती होगी, तो उसने कभी आपको बताया कि मैं उस घर में खुश नहीं हूँ, मेरा शोहर मुझ पर तशद्दुद करता है, मेरी जो सौतन है उसके साथ उसका ज़्यादा लगाव है, मुझे क्यों इस तरह की अजियतनाक ज़िंदगी में जो है ना वो धकेल दिया है, मैं यहाँ से आज़ाद होना चाहती हूँ, कभी इस तरह की कोई बात हुई हो? वो कहती थी कि मुझे मारता बहुत है, मुझे फ़ोन नहीं रखने देता, मुझे मिलने नहीं देता। लेकिन एंड में ये भी एक बात वो कर देती थी कि मैं खुश हूँ उसके साथ, बस कभी तो ठीक होगा, एक उम्मीद है। उस पे इतना समझाते थे हम हमारा सारा घर, मेरी कज़िन्स, मेरी बहनें सारी बैठ के हम समझाते थे उनको कि बाजी इस तरह नहीं होता, आप आ जाओ घर। लेकिन वो, उसकी एक उम्मीद थी उसके दिल में। उसे उम्मीद थी कि शायद मेरा शोहर मेरे बच्चों की खातर, मेरी खातर जो है वो राह रास्त पर आ जाए, वो इंसान बन जाए, लेकिन वो इंसान नहीं बना। नहीं, बस यही उम्मीद लेके वो चली गई।
جو باقی اس کے سسرال والے تھے، ساس سسر نند دیور اور جو باقی دیگر افراد تھے، ان کا رویہ کیسا تھا؟ ان کا رویہ آپ دیکھ لیں. میں نے گئی اس کے کمرے میں، اس کی ساس کے کمرے میں. میں نے کہا آنٹی آپ ایٹ لیسٹ باہر تو آئیں، آپ کی بہو مری ہوئی ہے. تو کہتی وہاں پر کہ ہم نے نہیں مارا، تم جا کے نہیں لے جاؤ، ہم نے کچھ بھی نہیں کیا، تم لے کے جاؤ، یہاں شور مت مچاؤ، سونے دو ہمیں. یہ اس کی ساس کہتی، باجی کی ساس کہتی ہے. اچھا، جب آپ لوگ ثانیہ کی لاش لے کر آ گئے تھے تو پولیس نے وہاں پر آپ لوگوں کی کوئی اسٹیٹمنٹ لی، کوئی لکھت پڑھ کی ہو کہ جی ہم باڈی ریسیو کر رہے ہیں، ہم لے کے جا رہے ہیں؟ اتنا مجھے نہیں پتا، ابھی اتنا آئیڈیا نہیں ہے. جو ثانیہ کے دو معصوم بچے تھے وہ کہاں پر تھے؟ ایک بچہ جو سب سے چھوٹا تھا حسین، وہ سرونٹ کوارٹر میں تھا، اور سالار کو میں لے کے آئی تھی، وہ پتہ نہیں کوئی خفیہ سی جگہ بنائی ہوئی تھی انہوں نے، چھپایا ہوا تھا. جو دروازہ تھا وہاں کا، آگے الماریاں رکھی ہوئی تھیں اور پردے لگائے ہوئے تھے، مطلب چھپایا ہوا تھا وہ دروازہ، کہ مطلب کسی کو خیال بھی نہ آئے کہ وہاں پہ کوئی دروازہ بھی ہے. اچھا، ملزم نے ایک پریس کانفرنس بھی کی، پھر اس کے بعد ایک انٹرویو بھی دیا. آپ ملزم کے ان بیانات کو کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ وہ جو کہہ رہا ہے وہ سچ کہہ رہا ہے؟ سچ کہہ رہا ہوتا نا تو ابھی تو اس کی اتنی بدنامی نہ ہوئی ہوتی. اگر وہ ہمیں پتہ ہے، ہمیں پتہ ہے کیا ہے سچ. کوئی بے شک دنیا نہ ہمیں مانے، بے شک کوئی بھی نہ اس دنیا میں ہمیں مانے، ہمیں پتہ ہے ہم نے کیا دیکھا، ہم پہ کیا گزری، اور میری بہن کے ساتھ کیا ہوا صرف ہمیں ہی پتہ ہے، وہ کسی کو بھی نہیں پتہ. اور ثانیہ کے کچھ میں نے اسکرین شاٹ دیکھے تھے کہ آپ لوگوں سے، آپ کی والدہ سے پیسے منگوائے تھے، کچھ 40,000 روپے کا اسکرین شاٹ میرے پاس آیا تھا. وہ کس نے منگوائے تھے؟ کیونکہ جو نمبر اسکرین شاٹ پر جو نمبر لکھا گیا تھا، نام، وہ کسی کنول نامی خاتون کا لکھا ہوا تھا. تو یہ پیسے بھی آپ لوگوں سے منگواتے تھے؟ جی، پہلے باجی مجھے کال کرتی ہوتی تھی، کیونکہ مما نہیں ہے، اس سے بات نہیں کرتی تھی. مما اسے ناراض ہو جاتی تھی کہ تم ملنے نہیں آتی، گھر نہیں آتی، تو مما اس کی کال نہیں اٹھاتی تھی. وہ میرے سے بات کرتی تھی، مجھے کہتی تھی مجھے پیسے بھیجو، مجھے ضرورت ہے یہاں پہ، مجھے پیسے نہیں دیتے. یہ وہ علی رضا کال کرواتا تھا. وہ ایک دفعہ تو اس نے مجھے کال پہ بتایا، علی رضا ادھر ادھر ہوا تھا نا، تو اس نے کہا کہ وہ منگوا رہا ہے پیسے، ایسے ایسے مجھے بھیج دو، نہیں تو بہت تماشا ہوگا گھر میں. لیکن علی رضا کا تو یہ کہنا تھا کہ میں اسد شاہ سے زیادہ امیر ہوں، وہ مجھ سے زیادہ امیر نہیں ہے، تو مجھے کیا ضرورت تھی پیسے منگوانے کی یا ان کی جائیداد کو ہتھیانے کی؟ اگر وہ دیکھیں امیری غریبی کی تو یہاں بات ہے ہی نہیں. چلیں امیر بھی چلیں ہے وہ، تو کیوں سپورٹ کر رہا ہے، لے رہا ہے ہر کسی سے، گیلانی سے کیوں سپورٹ لے رہا ہے؟ اپنے دم پہ کرے نا، سچا ہے تو اپنے دم پہ کرے. تو گیلانی کیوں سپورٹ کر رہے ہیں؟ گیلانی اس وجہ سے سپورٹ کرے کیونکہ وہ جلد سے، اور وہ ووٹ وغیرہ کے لیے سپورٹ کر رہا ہے. یہ لوگ ان کے سپورٹر ہیں، جلسے جلوس نکلواتے ہیں ان کے لیے. ہاں جی. آپ کیا کہنا چاہتی ہیں انتظامیہ کو، اعلیٰ حکمران کو؟ ضروری نہیں ہے کہ صرف گیلانی خاندانی یہاں پر باثر ہے، اور بھی تو وہ لوگ ہیں نا جو انصاف دینے والے ہیں. ہماری عدالتیں آزاد ہیں، وہ انصاف دیں گی. آپ کو لگتا ہے نا انصاف ملے گا؟ انصاف انشاءاللہ ملے گا، لیکن جو حالات ہیں نا حکومت کے، پولیس کے، گورنمنٹ کے، جو حالات لگ رہے ہیں نا، کبھی کبھار ہم بھی بیٹھے بیٹھے ہار جاتے ہیں کہ شاید ہمیں خود ہی لینا پڑے گا. ہم دیکھیں لیگلی چل رہے ہیں تو سچ بات ہے، اور یہ نہیں ہے، ہر جگہ نہیں اس طرح ہوتا. ہم لیگلی چل رہے ہیں نا، تو یہ علی رضا کے لیے بہت بڑی بات ہے کہ ہم لیگلی چل رہے ہیں، نہیں تو ہمیں انصاف لینا بھی آتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جو نیکسٹ اگلی جو تاریخ آئے گی اس میں ان ملزمان کی ضمانتیں خارج ہوں گی، یہ باقی ملزمان بھی جو ہیں وہ بھی جو پولیس کی گرفت میں آئیں گے؟ پولیس نے کھائے ہوئے ہیں پیسے، جو سیدھی بات ہے. ریمانڈ پہ وہ کیوں نہیں مانگ رہی، ان کو کیوں نہیں لا رہے؟ پولیس پولیس دیکھیں یہاں پہ پاکستان ہے، ہر چیز پیسے سے چلتی ہے، اور وہ پیسہ ہی کھلا رہے ہیں. انصاف، تشدد، ڈومیسٹک وائلنس وغیرہ کی کئی باتیں نہیں ہوتی یہاں پر. یہ پاکستان ہے. کیا کہنا چاہیں گی کہ اگر آپ کو انصاف ہوتا ہوا نظر نہ آیا تو کیا کریں گے؟ مایوس ہو جا کے بیٹھ جائیں گے تاکہ اسی طرح کا سلسلہ ہے وہ چلتا رہے؟ ہم خود انصاف لیں گے پھر. ہم ہر جگہ تو گیا، ہم نے در در گئے ہیں بہن کے انصاف کے لیے، اپنی بہن کے لیے. میں مطلب ہم ہر جگہ پہ ہم بولے ہیں، ہم کس کس جگہ پہ نہیں بولے ہم. کہ آپ تمام جو دروازے ہیں حکومتی، جو جہاں سے آپ کو امید ہے کہ یہاں سے ہمیں انصاف ملے گا، آپ وہ ضرور دروازے کھٹکھٹ آئیں گے اور ان سے امید ہے کہ آپ کو ضرور انصاف ملے گا؟ امید تو بہت ہے کہ شاید کچھ کر دیں، لیکن پھر ایک اور بات بھی تو آ جاتی ہے کہ پاکستان ہے، ہر چیز پیسے سے چلتی ہے. جی بالکل ناظرین، آپ نے ثانیہ کی بہنہ کی گفتگو سنی، اور ان کا اب بھی اس معاشرے پر اور اس معاشرے میں جو اس طرح کے جو بااثر خاندان ہیں جیسا کہ گیلانی خاندان، اور انہوں نے یہ ایڈمٹ بھی کیا تھا کہ ہم نے ان ملزمان کو، جب ہمیں پتہ چلا، جب انہوں نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا کہ ہمارے گھر میں یہ حادثہ ہو گیا، یہ واقعہ ہو گیا، تو ہمیں
यहाँ से निकलवाया जाए। तो एक कॉल पर पुलिस इतने हीनियस क्राइम के जो मुल्जमान थे उनको आज़ाद कर देती है, उनको छोड़ देती है, क्योंकि पुलिस को पता था कि हमने हमेशा की तरह हमने मुल्जमान का ही साथ देना, हमने मुल्जमान की ही पुष्ट पनाही करनी है, क्योंकि इनको नहीं लगता कि इनके अपनी अगर किसी बेटी के साथ ऐसा कुछ हो तो ये ज़रूर इसी तरह ये फरियादी बनकर आप लोगों से अपील करेंगे कि हमें इंसाफ दिया जाए। लेकिन आज भी अगर गिलानी ख़ानदान इस माफियाज की सरपरस्ती कर रहा है तो उन्हें शर्म आनी चाहिए, क्योंकि उनकी भी बेटियां हैं। ऐसा ना हो कि आज सानिया को इन लोगों ने कत्ल किया, फिर उसके कत्ल को छुपाने के लिए उसकी जो मौत का है वो ड्रामा रचाया गया कि इसे कत्ल नहीं बल्कि इसने खुद ही खुदकशी की है। लेकिन ये खुदकशी है या कत्ल है, ये तो अदालत ने फैसला करना है। दोनों तरफ से वकला इस केस को फाइट करेंगे, इस केस को देखेंगे कि कौन सच्चा है और कौन सच्चा है। अगर सानिया ने खुदकशी की है तो सानिया की जो सानिया की लीगल टीम है वो ये साबित करेंगे कि ये खुदकशी नहीं बल्कि सानिया को कत्ल किया गया था। जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट इन मुल्जमान ने खुद ही वायरल की थी, खुद ही सोशल मीडिया पर इन्होंने वायरल करके ये साबित करने की कोशिश की कि ये खुदकशी है, लेकिन उस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में वाज़िया लिखा गया, चाहे वो इन्होंने मैनेज की कि इस पोस्टमार्टम में जो तशद्दुद के निशानात हैं वो बिल्कुल नहीं है, लेकिन उस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो सबसे बड़ी बात लिख दी गई है वो ये कि खुदकशी करने वाले शख्स की दोनों हड्डियां टूटती हैं, जबकि सानिया ज़हरा की गर्दन की कोई हड्डी टूटी नहीं। तो इसका मतलब है कि सानिया ज़हरा को पहले गला दबाकर कत्ल किया, फिर उसकी लाश को लटकाकर ये जाहिर किया गया कि इसने खुदकशी की है। हम अगली वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।